अस्सलाम वालेकुम। मेरी उम्र के लोगों के लिए चौधरी परवेज इलाही के बगैर पंजाब की सियासत का तस्वुर ही मुश्किल है। 1980 की दहाई के आखिर से उन्होंने पंजाब की वजारत आला को ही अपना हदफ मुकर्रर कर रखा है और आज तक भी यही उनकी सियासत का महवर है। वो मुस्लिम लीग नून से नाराज हुए तो वजह वजारत आला थी, वो राजी हुए तो वादा वजारत आला थी, वादा टूटा तो जनरल मुशर्रफ की मदद से उन्होंने वजारत आला ही हासिल की। तहरीक इंसाफ से मिले तो स्पीकर पंजाब असम्बली से होते हुए आखिर वजारत आला तक पहुंचे। चौधरी परवेज इलाही पंजाब के उन रिवायती सियासतदानों में से एक हैं जो गुज़श्ता 100 बरस से खुद को पंजाब में ही महदूद रखे हुए हैं। मैंने एक बार पंजाब के एक बुजुर्ग सियासतदान से पूछा कि आखिर पंजाब के अक्सर सियासतदान सूबे की वजारत आला से आगे क्यों नहीं सोचते, तो उन्होंने सिगार का एक कश लेकर बड़े रसान से कहा कि पाकिस्तान में सिर्फ दो ही चीफ हैं, एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और दूसरा चीफ मिनिस्टर पंजाब, बाकी बातें ही बातें हैं। मैं इस तजिए से इत्तफाक तो नहीं करता, मगर इससे पंजाब के रवायती सियासतदानों का अंदाज़े सियासत समझने में बड़ी मदद मिली। खैर, तो बात हो रही थी चौधरी परवेज इलाही की। मैं ज़ाती तौर पर उनकी सियासत का मोतरफ कभी नहीं रहा। उनकी सियासत का मजमूई तासुर ये था कि जब इमरान खान हुकूमत मुश्किल में आई तो चौधरी साहब फौरी तौर पर वजारत आला के लिए मुस्लिम लीग नून से जा मिलेंगे, और एक मरले पर ऐसा हुआ भी। उन्होंने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से मिलने वाली यकीनी वजारत आला को छोड़कर तहरीक इंसाफ की वजारत आला की गैर पुख्ता सी पेशकश कबूल कर ली। ये भी एक दिलचस्प कहानी है। हुआ कुछ यूँ था कि उस्मान बुज़दार पहले दिन से ही नाकाबिल कबूल करार पाए थे। उनकी जगह कई बार कई नाम आए, मगर किसी न किसी वजह से मुस्तरद होते रहे। मार्च 2022 में अलीम खान साहब का नाम पुरजोर सिफारिश के साथ इमरान खान तक पहुंचा। वो मान भी गए, लेकिन उस वक्त तक अलीम खान तहरीक इंसाफ छोड़कर मुस्लिम लीग नून के हमनशीं हो चुके थे। उसके बाद चौधरी परवेज इलाही का नाम खुद इमरान खान साहब ने सिफारिश करने वालों के सामने रखा, क्योंकि उनकी भी दूसरी तरजीह चौधरी साहब थे। सिफारिश करने वालों ने अलीम खान को पंजाब असम्बली से मुंतखब कराने का ज़िम्मा भी लिया था, लेकिन चौधरी परवेज इलाही का नाम आते ही इस जिम्मेदारी से पहलू तही की गई। अगर इमरान खान साहब इक़्तिदार से निकल कर एक जारहाना मुहिम न चलाते और जुलाई के ज़िमनी इंतखाबात न जीत लेते तो शायद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला न बन पाते। यूँ उन्हें सिफारिशियों की मदद के बग़ैर ही वो कुछ मिल गया जो वो चाहते थे। जब इमरान खान ने 2 सूबों की असम्बलियाँ तोड़ने का फ़ैसला किया तो पंजाब के बारे में यकीन की हद को पहुँचा हुआ गुमान था कि चौधरी परवेज इलाही एक बार फिर सौदेबाजी करके मुस्लिम लीग नून के वज़ीर आला बन जाएंगे, मगर असम्बली नहीं तोड़ेंगे। हत्ता कि इमरान खान भी यकसू नहीं थे कि चौधरी परवेज इलाही उनके साथ हैं या नहीं। उनसे जब भी इस बारे में पूछा तो वो अपना जवाब देने की बजाय कहते, मुनिस इलाही के मुताबिक तो वो हमारे साथ हैं। इसके अलावा असहाबे मामला ने सहाफ़ियों को बता रखा था कि अगर चौधरी साहब नहीं मानेंगे तो एतमाद का वोट लेने के मौके पर 17 अरकान असम्बली गायब हो जाएंगे। इन सारी बदगुमानियों का तोड़ यूँ किया गया कि बाकायदा ऐलान किए बगैर ही एतमाद का वोट ले लिया गया। जब ये खेल ख़त्म होने के करीब था तो इमरान खान के मुताबिक चौधरी परवेज इलाही को कहीं बुलाकर उनके ख़िलाफ़ मुकदमात बनाने की धमकी भी दी गई। उन्होंने इस धमकी के जवाब में सिर्फ इतना कहा, आप जो कर सकते हैं कर लें। ये कहकर वो लौट आए, एतमाद का वोट लिया और अगले ही दिन लाहौर के ज़मान पार्क में असम्बली तोड़ने का दस्तखत शुदा तहरीरी मशवरा इमरान खान के सामने रख दिया। तहरीक इंसाफ का ख्याल था कि असम्बली तोड़ने से पहले चौधरी साहब कुछ लेन देन करेंगे, अपनी शराइत मनवाएंगे, लेकिन उस दिन उन्होंने कोई बात करने से इनकार कर दिया और कहा कि अपनी बातें हम बाद में मनवा लेंगे, इस मौके पर नहीं। उनके इस अंदाज ने इमरान खान को भी इतना मुतासिर किया कि बाद में उन्होंने हम चंद सहाफ़ियों के सामने कहा कि चौधरी परवेज इलाही ने तो मेरा दिल ही जीत लिया है। इसके बाद परवेज इलाही की साथियों समेत तहरीक इंसाफ में जम हो जाने की बात चल पड़ी। चौधरी परवेज इलाही का तहरीक इंसाफ का ऐसे वक्त में साथ देना जब ये इक़्तिदार से निकल चुकी थी
زور آوروں کی نظر سے گر چکی تھی اور لوگوں کو بلا بلا کر بتایا جا رہا تھا کہ عمران خان کے نام پر لال نشان لگ چکا ہے، میرے جیسے طالب علم کے لیے سمجھنا دشوار تھا۔ کچھ ہفتے پہلے تک تو میں اس کو ایک خالصتاً سیاسی لین دین سمجھ کر یہی سوچ رہا تھا کہ چودھری صاحب حسب معمول اپنے ہدف یعنی وزارت اعلیٰ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اگر وہ اپنی وزارت اعلیٰ بچانے کے لیے مسلم لیگ نون سے سودے بازی کر لیتے تو مجھے حیرت نہ ہوتی، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے دیرینہ تعلقات کے باوجود تحریک انصاف کے ساتھ نبھانے پر حیرت ضرور ہوئی ہے۔ چودھری صاحب شرطیں منوا کر تحریک انصاف کی بات مانتے تو بھی ٹھیک تھا، مگر غیر مشروط طور پر اپنی سیاست کو یکا یک بند کمروں سے نکال کر عوام کے بیچ لے آنا غیر معمولی بات ہے۔ جب مسلم لیگ نون تیسری بار اقتدار میں آئی تو مجھے اس کے ایک وفاقی وزیر نے کہا تھا کہ جنرل پرویز مشرف نے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کو ہماری پارٹی سے الگ کر کے ہمارا سب سے بڑا نقصان کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ دونوں بھائی توازن قائم رکھنے کے ماہر ہیں۔ اس کے بعد مسلم لیگ نون کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے، حالات کا جبر ہے یا کچھ اور کہ چودھری شجاعت حسین مسلم لیگ نون کے حصے میں آ گئے اور چودھری پرویز الہی تحریک انصاف کے۔ ان کے آنے کا تحریک انصاف کو عوامی سطح پر شاید زیادہ فائدہ نہ ہو، لیکن ان کی وجہ سے جماعت کے اندر توازن اور حالات کے تجزیے کا مختلف تناظر ضرور آئے گا۔ ہماری سیاسی جماعتوں کی سب سے بڑی خامی یہی ہے کہ ان میں اندرونی طور پر بھی قائد کے سوا کسی دوسری رائے کی پذیرائی نہیں۔ عمران خان میں یہ خصوصیت ہے کہ وہ پارٹی کے اندر بھی دوسری رائے نہ صرف سن لیتے ہیں بلکہ مان بھی لیتے ہیں۔ چودھری پرویز الہی کی موجودگی میں تحریک انصاف کو جو تجربہ میسر آئے گا وہ قابل قدر تو ہے ہی، اس کے ساتھ ہی ریاست کے مختلف اداروں کے درمیان توازن قائم کر کے آگے جانے کی صلاحیت بھی کئی گنا بڑھ جائے گی۔ چودھری پرویز الہی کو یہ فائدہ ہوا ہے کہ وہ طویل عرصے سے بڑی سیاسی جماعتوں کے مضافات میں رہ رہے تھے۔ اب انہیں موقع ملا ہے کہ وہ ایک بار پھر سیاست کے قومی دھارے میں شامل ہو کر اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے اپنی جگہ پر ڈٹ کر تحریک انصاف کے کارکنوں میں اپنے لیے مثبت جذبات پیدا کر لیے ہیں۔ اس طرح وہ عوامی سیاست کے اس میدان میں داخل ہو گئے ہیں جہاں امکانات بھی بے شمار ہیں اور مشکلات بھی بے پناہ۔ معروف انگریزی شاعر ولیم ورڈزورتھ نے اپنی ایک نظم میں کہا تھا کہ the child is father of the man، یعنی بچہ ہی تو آدمی کا باپ ہوتا ہے۔ انگریزی ادب میں اس مصرعے کی بے شمار تشریحات ہیں۔ میں ادب شناس تو نہیں ہوں، مگر یوں ہی یہ خیال گزرتا ہے کہ اس مصرعے میں یہ امکان بھی تو ہے کہ ایک وقت میں بچے اپنے والد کو بھی راستہ دکھاتے ہیں۔ اس شاعرانہ خیال کے مطابق مونس الہی نے بھی تو اپنے والد محترم کو سیاست کی پگڈنڈی سے شاہراہ پر لانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے جس انداز میں ملکی سیاست میں اپنی جگہ بنائی ہے، اس نے ان کے بارے میں بھی بہت سے لوگوں کو اپنی رائے تبدیل کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ وہ اس وقت ابھر کر سامنے آئے جب تحریک انصاف کی کشتی ڈوبتی معلوم ہو رہی تھی۔ انہوں نے اپنے خاندان کا عتاب بھی برداشت کیا لیکن اپنے موقف سے ٹلے نہیں۔ بہرحال جو کچھ بھی ہوا، چودھری پرویز الہی اب نئے راستے کے مسافر ہیں۔ شاید یہی تبدیلی کی لہر ہے جس نے انہیں اپنا راستہ بدلنے پر مجبور کیا ہے۔ چودھری شجاعت حسین کے صاحبزادگان نے بھی چودھری پرویز الہی کی طرح پاکستان تحریک انصاف سے اتحاد کر کے ہی نشستیں جیتی تھی۔ یہ تحریک انصاف کے ووٹ ہی تھے جو چودھری شجاعت کی اگلی نسل کو اسمبلی تک لے گئے۔ ان کے بارے میں وزاداری کا تاثر اتنا گہرا تھا کہ ان کا مشکل وقت میں تحریک انصاف کو چھوڑ جانے کی سوچ پر بھی یقین نہیں آتا تھا۔ پھر یہ نظارہ سبھی نے دیکھا کہ چودھری شجاعت حسین نے تحریک انصاف کے ووٹوں سے جیتی ہوئی نشستیں آصف علی زرداری کے کہنے پر مسلم لیگ نون کی جھولی میں ڈال دی۔ وزاداری کی لغت میں اس عمل کو کیا کہتے ہیں اس کا علم نہیں، البتہ یہ فیصلہ اب وقت کے ہاتھ میں ہے کہ وہ چودھری پرویز الہی کے ڈٹ جانے کی لاج رکھتا ہے یا چودھری شجاعت حسین کے دوسری طرف چلے جانے کی۔